अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे शख्स की जो पाकिस्तान की तारीख का सबसे ज्यादा फेमस, सबसे ज्यादा कंट्रोवर्शियल और सबसे ज्यादा डिस्कस किए जाने वाले लीडर्स में से एक है, जनरल परवेज मुशर्रफ। किसी के लिए वो एक हीरो थे, किसी के लिए वो एक विलन। उनकी जिंदगी एक कहानी है जिसमें बचपन की मासूमियत से लेकर फौज की सख्ती भी, पावर की चाहत भी और आखिर में एक जिंदगी जो एग्जाइल और बीमारी में खत्म हुई। चलिए शुरू करते हैं उनकी कहानी उनके बचपन से। परवेज मुशर्रफ 11 अगस्त 1943 को दिल्ली में पैदा हुए। उस वक्त ब्रिटिश रूल चल रहा था। उनके वालिद का नाम सैयद मुशर्रफुद्दीन था जो एक एजुकेटेड और गवर्नमेंट ऑफिशियल थे। उनकी वालिदा का नाम बेगम जरीन मुशर्रफ था जो एक वेल एजुकेटेड और स्ट्रॉन्ग लेडी मानी जाती थी। 1947 में जब पाकिस्तान बना तो मुशर्रफ 4 साल के थे। उनकी फैमिली माइग्रेशन करके कराची आ गई। यही वो साल था जब उनकी असल पाकिस्तानी कहानी शुरू हुई। कराची में आने के बाद मुशर्रफ ने अपनी स्कूलिंग स्टार्ट की। पहले सेंट पैट्रिक हाई स्कूल कराची में पढ़ा जो एक मशहूर स्कूल था जहाँ से पाकिस्तान के कई लीडर्स ने तालीम हासिल की है। मुशर्रफ बचपन से एनर्जेटिक और एडवेंचरस थे। उनको क्रिकेट और आउटडोर गेम्स बहुत पसंद थी, लेकिन 1949 में उनके वालिद को टर्की में पाकिस्तान एम्बेसी में काम मिल गया और पूरी फैमिली टर्की के सिटी अंकारा शिफ्ट हो गई। मुशर्रफ ने कुछ साल टर्की में गुजारे। वहाँ उनको टर्किश लैंग्वेज और कल्चर सीखने का मौका मिला। 1956 में फैमिली टर्की से वापस कराची आई। मुशर्रफ ने फॉर्मल क्रिश्चियन कॉलेज लाहौर में एडमिशन लिया, लेकिन जल्दी उनको रियलाइज हुआ कि उनका असल पैशन बुक्स में नहीं बल्कि फौज में है। मुशर्रफ के अंदर बचपन से ही एडवेंचरस ब्लड था। जब 1961 में उन्होंने पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काको ज्वाइन किया तो सबको लगता था ये सिर्फ एक कैडेट है, लेकिन मुशर्रफ ने अपने जज्बे और लीडरशिप से जल्द ही सबके दिल जीत लिए। 1964 में उन्होंने कमीशन हासिल किया और सेकंड लेफ्टिनेंट के तौर पे अपॉइंट हुए। उनका कहना था फौज मेरी जिंदगी है। उन्होंने 1965 की पाकिस्तान इंडिया वॉर में भी पार्टिसिपेट किया। 1971 की ईस्ट पाकिस्तान वॉर में मुशर्रफ ने एक कमांडो यूनिट को लीड किया, जहां उनकी लीडरशिप स्किल्स और कॉन्फिडेंस सबके सामने आया। फिर 1970s से लेकर 1980s तक मुशर्रफ ने बार बार प्रमोशंस हासिल किए। उनको आर्मी के अंदर मॉडर्न थिंकर माना जाता था। से उनकी सीधी सीधी राहें उन्हें आर्मी चीफ बनाने की तरफ ले गई। मुशर्रफ की शादी बेगम साहबा मुशर्रफ से 1968 में हुई, जो उनके आखिरी पल तक चली। मुशर्रफ के 2 बच्चे हैं, आयला रजा और बिलाल मुशर्रफ। परवेज मुशर्रफ 1998 में एक बहुत इम्पोर्टेंट स्टेज पर पहुंचे। उस वक्त पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ ने उन्हें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाया। ये अपॉइंटमेंट थोड़ी अनएक्सपेक्टेड थी क्योंकि मुशर्रफ तब सीनियर जनरल्स में सबसे आगे नहीं थे, लेकिन नवाज शरीफ को लगता था ये उनके लिए बेस्ट चॉइस है और एक ऐसा फौजी जो उनकी सुनेगा। मुशर्रफ की लीडरशिप में पाकिस्तान आर्मी ने इंडिया के साथ कश्मीर की जंग का एक नया चैप्टर शुरू किया जो कारगिल वॉर के नाम से फेमस हुआ। पाकिस्तान आर्मी सेक्रेटरी लाइन ऑफ कंट्रोल किर्लोस्कर के कारगिल के पहाड़ों पर बेस बनाने लगी। जंग के स्टार्ट में पाकिस्तान को फायदा हुआ, पर इंडिया ने भी काउंटर अटैक शुरू कर दिए। इंटरनेशनल लेवल पर प्रेशर बढ़ गया। अमेरिका ने भी इंटरवीन किया और पाकिस्तान को ट्रूप्स वापस बुलाने पर मजबूर किया। इस वॉर की वजह से नवाज शरीफ और मुशर्रफ के दरमियान ट्रस्ट खत्म हो गया। नवाज शरीफ समझते थे मुशर्रफ ने बगैर उन्हें पूरी डिटेल बताए ये ऑपरेशन किया, जबकि मुशर्रफ के सपोर्टर्स का कहना था नवाज शरीफ उन्हें आधे रास्ते में छोड़ गए। 12 अक्टूबर 1999 में पाकिस्तान की हिस्ट्री का सबसे ड्रामेटिक दिन था। नवाज शरीफ ने अचानक मुशर्रफ को आर्मी चीफ की पोस्ट से हटाने और एक नए जनरल को अपॉइंट करने की कोशिश की। उस वक्त मुशर्रफ फ्लाइट में थे और वो एक फॉरेन टूर से वापस आ रहे थे। नवाज शरीफ ने उनकी फ्लाइट को लैंड होने से रोक दिया, लेकिन आर्मी के अंदर मेजोरिटीज मुशर्रफ के साथ थी। जनरल्स ने फौरन पीएम हाउस और टीवी स्टेशन अपने कंट्रोल में ले लिए। मुशर्रफ की फ्लाइट कराची में लैंड हुई और जब वो उतरे तो पावर का बैलेंस पूरी तरह उनके कंट्रोल में था। इस तरह मुशर्रफ ने पाकिस्तान का कंट्रोल अपने हाथ में ले लिया। शुरू में मुशर्रफ ने अपने आप को चीफ एग्जीक्यूटिव डिक्लेयर किया और पीएम को डिसमिस कर दिया। कुछ साल बाद 2001 में उन्होंने अपने आप को प्रेसिडेंट भी बनाया।
انہوں نے کانسٹیٹیوشن سسپینڈ کیا اور پاکستان پر ایک نئی ملٹری لیڈ سسٹم اسٹیبلش کیا۔ مشرف کہتے تھے میں پاکستان کو بچانے آیا ہوں۔ کے سپورٹر کہتے تھے مشرف نے کرپشن اور پولیٹیکل انسٹیبلٹی کے خلاف قدم اٹھایا، لیکن کرٹکس سمجھتے تھے انہوں نے ڈیموکریسی کو کرش کیا اور فوج کو ہر چیز سے اوپر رکھا۔ 2001 میں امریکہ پر 9/11 اٹیک ہوا۔ اس وقت مشرف پاکستان کے پریزیڈنٹ تھے۔ امریکہ نے طالبان کے خلاف وار شروع کر دی اور پاکستان پر پریشر ڈالا یا تو وہ طالبان کو چھوڑ دے یا امریکہ کا ساتھ دے۔ مشرف نے رسکی فیصلہ لیا اور پاکستان امریکہ کا سپورٹر بن گیا۔ اس فیصلے سے ایک طرف پاکستان کو فائنینشلی ایڈ اور انٹرنیشنل سپورٹ ملی، لیکن دوسری طرف ملک کے اندر بہت اپوزیشن ہوئی۔ ایکسٹریمسٹ گروپ نے پاکستان آرمی اور لوگوں پر اٹیک شروع کر دیے۔ مشرف کے دور میں پاکستان کی اکانومی گرو ہوئی، جی ڈی پی گروتھ بڑھ گئی، آئی ٹی اور ٹیلی کام سیکٹر ڈیولپ ہوا، میڈیا کو فریڈم ملی، پرائیویٹ ٹی وی چینلز جیسے جیو، ایئر بائی اور دنیا اسی دور میں لانچ ہوئے۔ انفراسٹرکچر پروجیکٹس ہوئے جیسے موٹر وے اور گوادر پاور ڈیولپمنٹ۔ یہ وہ پیریڈ تھا جب پاکستان کو رائزنگ اکانومی کہا جاتا ہے۔ مشرف نے انڈیپینڈنٹ میڈیا کو الاؤ کیا جو پہلی بار لائیو ٹاکس اور ڈیبیٹس کرنے لگا۔ یہ ایک پازیٹیو سٹیپ تھا۔ کارگل کے بعد بھی انڈیا اور پاکستان کے ریلیشن خراب رہے، لیکن مشرف نے 2002 سے 2004 میں پیس پروسیس سٹارٹ کیا۔ 2001 میں آگرہ سمٹ ہوئی جہاں مشرف اور انڈین پی ایم واجپئی نے پیس پروسیس پر بات کی، لیکن وہ سکسیسفل نہ ہوا۔ پھر بھی ان کے دور میں LOC پر سیز فائر ایگریمنٹ سائن ہوا جو کافی سالوں تک چلا۔ 2002 میں مشرف نے اپنی بات کو لیجیٹیمائز کیا پر بہت کرٹیسزم ہوا۔ 2007 میں انہوں نے چیف جسٹس افتخار چودھری کو سسپینڈ کیا، جس سے لائر موومنٹ شروع ہوا۔ اسی سال انہوں نے ایمرجنسی لگائی جس میں آئین کو فالو کرنا سسپینڈ کیا اور پولیٹیکل ایکٹیوسٹ جیل میں گئے۔ مشرف کا کہنا تھا یہ ڈیسیژن ملک کی سیکورٹی اور ٹیررزم کی وجہ سے اٹھایا گیا، پر کافی لوگوں کا کہنا تھا یہ ڈکٹیٹوریل سٹیپ تھا۔ ایک اور میجر ایونٹ لال مسجد آپریشن اسلام آباد کا تھا، یہاں ایکسٹریمسٹ اسٹوڈنٹ نے آرمی کے خلاف آواز اٹھانا شروع کر دیا۔ گورنمنٹ نے ملٹری ایکشن کیا۔ آپریشن کے رزلٹ میں بہت لوگ مارے گئے اور ملک میں ایکسٹریمسٹ اٹیک اور بڑھ گئے۔ 2007 میں مشرف کی پاپولیرٹی بہت کم ہو گئی۔ لائر موومنٹ ان کے خلاف تھی، میڈیا اور پولیٹیکل پارٹیز ان کو کرٹیسائز کر رہی تھی۔ امریکہ اور ویسٹ بھی ان سے ناراض ہو گیا۔ 2008 میں الیکشنز کروائے گئے جس میں پاکستان پیپل پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون جیت گئی۔ مشرف کے خلاف پارلیمنٹ میں امپیچمنٹ پروسیڈنگ سٹارٹ ہوئی۔ اس پریشر میں مشرف نے 18 اگست 2008 کو ریزائن کر دیا۔ ریزائنیشن کے بعد مشرف نے ملک چھوڑ دیا، پہلے لندن پھر دبئی میں سیٹلڈ ہوئے۔ وہاں ان کی لائف ریٹائرڈ جنرل جیسی تھی، لیکچر دیتے اور اپنی پارٹی آل پاکستان مسلم لیگ نون بنائی اور انٹرنیشنل کانفرنسز میں پارٹیسپیٹ کرتے، لیکن پاکستان میں ان کے خلاف کئی لیگل کیسز چل رہے تھے۔ 2013 میں مشرف نے واپس پاکستان آنے کا فیصلہ کیا تاکہ الیکشنز میں پارٹیسپیٹ کر سکے، لیکن جیسے وہ پاکستان آئے ان کے خلاف کیسز ایکٹیویٹ ہو گئے۔ کورٹس نے انہیں الیکشن سے پارٹیسپیٹ کرنے سے منع کر دیا اور وہ اسلام آباد میں ہاؤس اریسٹ بھی رہے۔ اس وقت ان کی پولیٹیکل سپورٹ زیرو تھی، ان کی پارٹی APML کو ووٹ نہیں دیا گیا۔ 2016 میں مشرف میڈیکل ٹریٹمنٹ کے لیے دبئی واپس چلے گئے۔ انہیں ایک ریئر ڈیزیز ہو گئی جس میں باڈی کے آرگن گریجولی ویک ہونے لگتے ہیں، اس وجہ سے ان کی ہیلتھ بہت خراب ہو گئی اور پاکستان آنا ان کے لیے مشکل ہو گیا۔ 5 فروری 2023 کو مشرف کی ڈیتھ دبئی میں ایک ہاسپٹل میں ہوئی۔ اس وقت ان کی ایج 79 سال تھی۔ ان کے جنازے کو پاکستان لایا گیا اور کراچی میں آرمی گریو یارڈ میں ان کو دفن ہوا۔ مشرف کی لیگیسی مکس تھی، کچھ لوگ ان کو ہیرو مانتے ہیں اور کچھ لوگ ڈکٹیٹر۔ ان کے دور میں اکانومی گرو ہوئی، میڈیا کو فریڈم ملی، آرمی ڈسپلن اور گورننس میں ایفیشنسی لائی گئی۔ پرویز مشرف پاکستان کے ان جنرلز میں شامل ہیں جن کا نام ہمیشہ ہسٹری میں لکھا جائے گا۔ So this was the complete life story of جنرل پرویز مشرف۔ پرویز مشرف کا نام پاکستان کی ہسٹری سے کبھی الگ نہیں کیا جا سکتا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے تھاٹ کمنٹ سیکشن میں بتائیں۔ اللہ حافظ۔